वेलकम बैक। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास। तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग ना हुई। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की आलमी साजिश से मुतल्लिक तकरीर के दौरान अपोजिशन के शोर शराबे पर स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने इजलास 12:30 बजे तक मुलतवी कर दिया। ऐवान में अपोजिशन के 175 अरकान मौजूद हैं। हुकूमती इत्तेहादी मुस्लिम लीग क़ाफ के सालिक हुसैन चौधरी और तारिक बशीर चीमा भी अपोजिशन बेंचेस पर नजर आए। तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग आज के 6 निकात एजेंडे में शामिल है। आप इजलास बुलाते हैं, ऑपोजिशन को दावत दी जाती है, ऑपोजिशन का फर्ज था। जनाब स्पीकर, दिस इज नॉट राइट, दिस इज नॉट फेयर, दिस इज नॉट फेयर। ये वाइंड अप करें, इसके बाद ये वाइंड अप कर लेते हैं। दिस इज नॉट फेयर। व्हाई इज ही नर्वस? आप नर्वस क्यों हो रहे हैं? घबरा रहे क्यों हैं? मेरा ख्याल में ना घबराएं, सुन ले बात। ये वाइंड अप कर ले, इसके बाद आप कर लीजिए। घबराहट किस चीज की है? उजरत किस चीज की है? परेशानी किस चीज की है? जी 12:30 बजे तक मैं इजलास एडजर्न करता हूँ। 12:30 बजे तक, 12:30 बजे जो है ना तक इजलास एडजर्न करता हूँ। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का स्पीकर से अदम एतमाद की करारदाद पर फौरी वोटिंग कराने का ये मुतालबा। कहा कि आज ये ऐवान तारीख रकम करने जा रहा है, एक सेलेक्टेड को शिकस्त फाश देने जा रहे हैं। आप आइन और कानून की बालादस्ती के लिए सही मानों में स्पीकर का किरदार निभाकर तारीख में अमर हो जाएं। असद कैसर बोले, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिनोअन अमल होगा, लेकिन पहले बैरूनी साजिश पर बात करना ज़रूरी है। शहबाज शरीफ भड़क उठे, कहा कि उस तरफ न जाएं वरना बात बहुत दूर तक चली जाएगी। यहाँ बैठे अपोजिशन के तमाम अरकान बावकार और खुददार हैं। हमारे सीने में भी पाकिस्तानी दिल धड़कता है। आपकी तरह नहीं कि ट्रंप से मिलकर आए तो कहा कि दूसरा वर्ल्ड कप जीत लिया और फिर कहते हैं कि एब्सोल्युटली नॉट। आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग करवाएं। आज ये पार्लियामान एक नई तारीख रकम करने जा रहा है। आज ये पार्लियामान आईनी और कानूनी तरीके से एक सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को शिकस्त फाश देने जा रहा है। जो माजी में हो गया। आज आप आइन और कानून और अदालत उज़्मा के फैसले के लिए खड़े हो जाएं। सही मानों में स्पीकर का किरदार अदा करके तारीख में सुनहरे हरूफ में नाम लिखा लें। यू मस्ट कैच दिस मोमेंट with your conviction, with your heart and your mind. Don't go by the dictation of selected prime minister. सुप्रीम कोर्ट का फैसला मैंने पढ़ा है जी। मैं मनो अन उसके मुताबिक अपना जो कार्रवाई करूंगा। इंटरनेशनल कंस्पिरेसी के हवाले से एक बात उठी है, उसके हवाले से भी आप चाहते हैं कि आज इसके ऊपर बात हो। ये सब बावकार लोग और खुददार लोग हैं। अगर आप कॉन्स्पिरेसी की बात करेंगे तो बात बहुत दूर तक चली जाएगी। इनको सबको हम नंगा करेंगे, इस हमाम में नंगा करेंगे इनको। बाबर अवान साहब, हम आपकी तरह पाकिस्तानी हैं, हमारे दिल में पाकिस्तानी दिल धड़कता है। इनकी तरह नहीं कि जब वो मिल के आए उसको ट्रम्प को, तो मैं एक सेकंड मैं वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ और उसके बाद ये कहें कि एब्सोल्युटली नॉट। दिस order of Supreme Court of Pakistan, you are bound to take up this agenda item and no other item. Please go for the voting on the resolution. शाह महमूद कुरैशी कहते हैं तहरीक अदम एतमाद का दिफा हमारा हक है और फ़र्ज़ है। आइन शिकनी पहले कभी की ना आइंदा करेंगे। अदलिया के फैसले को हमने तस्लीम कर लिया। 12 अक्टूबर 1999 में आइन शिकनी हुई। आला अदलिया के सामने वो केस गया। न सिर्फ जस्टिफिकेशन तलाश की गई बल्कि जो प्रेयर मांगी ही नहीं गई थी, आइन में तरमीम की इजाजत भी दे दी गई। जो अदलिया ने फैसला किया, बरोज हफ्ता 10:30 बजे इजलास बुलाया जाएगा। हफ्ता है, 10:30 बजे इजलास का आगाज हो चुका है। अदलिया ने फरमाया ये इजलास जारी रहेगा और प्रोग नहीं होगा तावक्ते के वो सारा जो प्रोसेस है आर्टिकल 95 रूल 37 का अपने हतमी अंजाम को नहीं पहुंच जाता। आज अदलिया के फैसले के मुताबिक घड़ी वापस की गई। उस फैसले की नजर में आज 3 अप्रैल है। बरोज इतवार दफातर खोले गए, इजलास मुनक्किद हुआ। अदलिया के फैसले को हमने तस्लीम कर लिया। जब डिप्टी स्पीकर चेयर कर रहे थे, जो रूलिंग दी जिन पर दोस्तों को एतराज था
اور عدلیہ کا فیصلہ ہے، اس آئینی پروسیس سے انکار نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ ایک نئی صورتحال نے جنم لیا ہے اور اس صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے کہ جہاں بیرونی سازش کی بات ہو رہی ہے اس کا پروب ہونا ضروری ہے. جب نیشنل سیکورٹی کمیٹی اسی مراسلے کو دیکھتی ہے تو وہ اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ مسئلہ سنگین ہے. دو آرڈر کرتی ہے کہ they acknowledge there was political interference in the internal matters of Pakistan and a demarche must be issued. نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے فیصلے کے مطابق دفتر خارجہ ڈیمارش کرتا ہے، اسلام آباد میں بھی کرتا ہے اور واشنگٹن میں بھی کرتا ہے. قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت کے لیے آصف علی زرداری کی پارلیمنٹ ہاؤس آمد. صحافی نے پوچھا کہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف کے ہاتھ میں تو وزیر اعظم کی لکیر ہی نہیں ہے، جس پر سابق صدر بولے تقدیر لکیریں بناتی ہے. کہتے ہیں کہ میاں شہباز شریف صاحب کے ہاتھ پہ وزیر اعظم کی لکیر نہیں ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں سر؟ انشاءاللہ تقدیر لکیریں تقدیر. اچھا، اسپیکر نے آج عدم اعتماد کی تحریک پر ووٹنگ نہ کروائی تو وہ جیل جائیں گے. نون لیگ کے رہنما شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں حکومت کے پاس اب کوئی سرپرائز نہیں ہے، عمران خان اب واپس جا رہے ہیں. کوئی سرپرائز دینے جا رہی ہے، کہہ رہی ہیں آپ تیار ہیں ان کے سرپرائز کے لیے؟ کیا سرپرائز بہت ہو چکے ہیں نا. اچھا سر، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں ہم کہیں نہیں جا رہے، تو اس میں کیا کہنا چاہیں گے؟ درست بات ہے، کہیں نہیں جا رہے، گھر جا رہے ہیں. آج بحث ہونی چاہیے پہلے یا ڈائریکٹ ووٹنگ پہ جانا چاہیے؟ فیصلہ ہونا چاہیے تحریک پہ. آپ ملک کا آئین پڑھ لیں، اسمبلی کے رولز پڑھ لیں، کوئی ابہام نہیں ہے. لیکن اسپیکر صاحب نے بےزتی اپنی کرانی ہوتی ہے تو کروائیں گے بےزتی. سر اگر اسپیکر صاحب نہیں کرواتے ووٹنگ تو پھر کیا وہ تو نہیں عدالت؟ اسپیکر صاحب یہاں جیل جائیں گے. وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ سرپرائز دیں گے، مگر اس وقت ملک کے حالات تشویشناک ہیں، جھاڑو پھر سکتا ہے. اچھی بات ہے ساری جماعتیں اداروں کو نیوٹرل مان رہی ہیں، لیکن جب ملک کی سلامتی کا سوال ہوگا تو ادارے نیوٹرل نہیں رہ سکیں گے. 11 اپریل کو باپ بیٹے پر فرد جرم عائد ہونا تھی، اب دونوں وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں. ملک میں استحکام کا واحد راستہ الیکشن ہے. بطور وزیر داخلہ بتا رہا ہوں ملک میں دہشت گرد داخل ہو گئے ہیں. آف کورس کہہ تو رہی ہے حکومت کے ہم سرپرائز دیں گے اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر بھی کام ہوگا اور جمہوری اور سیاسی انداز جو ان کی سوچ ہے اس پہ بھی کام ہوگا. تشویشناک ہیں، گھمبیر ہیں، خوفناک ہیں، پریشان کن ہیں. اس کا نتیجہ کچھ بھی نکل سکتا ہے. اداروں میں بہت ساری لوگ باتیں کرتے تھے، شکر ہے کہ یہ ساری پارٹیاں اداروں کو نیوٹرل مان رہی ہیں. پارٹیوں نے رائے بدلی ہے جو گالیاں دیتے تھے، لیکن بہت عرصے تک جب سلامتی کا سوال پیدا ہوگا، جب ملک میں خانہ جنگی، لڑائی، جوڑوں کراٹے بڑھیں گے، کوئی ادارے نیوٹرل نہیں رہ سکتے. پاکستان کے لیے ان کو باہر نکلنا ہوگا. 11 تاریخ کو فرد جرم لگنی تھی، چھوٹے کی لاہور پہ لگنی تھی اور بڑے کی مرکز پہ لگنی تھی. یہ دونوں چیف منسٹر اور پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں. لڑائی بڑھتی جا رہی ہے. اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے اس کا انجام کوئی بہت ہی خوش آئند نکلے گا تو میں اتنا پر امید نہیں ہوں. عوام میں عمران خان کی بات کو سنا گیا ہے اور عمران خان کی جتنی اس حکومت کی غلطیاں تھی، کچھ بھی تھا، لوگ ان کو بلا کے اب عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے. اگر الیکشن نہیں کرائیں تو جھاڑو پھر جائے گا، لڑائی ہوگی. حادثہ بھی ہو سکتا ہے، دہشت گرد بھی اس ملک میں داخل ہو چکے ہیں. یہ میں سٹیٹمنٹ وزیر داخلہ کی حیثیت سے دے رہا ہوں. یہ ملک کے لیے بڑے خوفناک حالات ہیں. عمران خان کے پاس کوئی سرپرائز اور حکمت عملی نہیں. مسلم لیگ نون کے ترجمان مریم اورنگزیب کہتے ہیں ان کی کرپشن اور مدینہ کی ریاست کا بیانیہ 50 لاکھ گھر 1 کروڑ نوکری سے متعلق عوام سوال کر رہی ہے، جس کے جوابات ان کے پاس نہیں. جعلی خط کی سازش بھی بے نقاب ہو گئی. پرائز جو ہے وہ خان صاحب کا آپ کو یاد ہوگا دھرنے میں کیا کہتے تھے، کل بتاؤں گا میں نے کیا کرنا ہے، پھر اگلے دن بتاؤں گا میں نے کیا کرنا ہے. نہ ان کے پاس کوئی حکمت عملی ہے، کیونکہ ان کا کرپشن کا بیانیہ، مدینہ پہ سیاست کا بیانیہ، پھر امر بالمعروف اور اس کے بعد یہ جعلی خط کی جو سازش ہے یہ بے نقاب ہو چکی ہے. کیونکہ آج سب سے امپورٹنٹ بات، عوام ان سے 1 کروڑ نوکری، 50 لاکھ گھر، مہنگائی ختم کرنا، کرپشن ختم کرنا کے تمام دعووں کے اوپر سوال کر رہی ہے، جو جواب ان کے پاس. عمران خان کے خلاف چارج شیٹ یہ ہے کہ وہ محب وطن پاکستانی ہے، کرپشن نہیں کی، کسی کی بات نہیں مانی، ایبسولوٹلی ناٹ بولا. سینیٹر فیصل جاوید کہتے ہیں عوام عمران خان کے ساتھ ہیں، کل بھرپور احتجاج کریں گے. عمران خان کے خلاف چارج شیٹ کیا ہے، وہ محب وطن ہے، کوئی کرپشن نہیں کی، کسی سے سمجھوتا نہیں کیا، ایبسولوٹلی ناٹ بولا، کوئی مل نہیں لگائی، بیرون ملک اثاثے نہیں بنائے.
कि मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की? क्या ये चार्जशीट है इमरान खान के खिलाफ? तहरीक अदम एतमाद ला रहे हैं, अदालतों से मुजरिम डिक्लेयर्ड है, भगोड़े बाहर भागे हुए हैं, इनके केसेस बिल्कुल मंतकी अंजाम को पहुंचने वाले हैं। पंजाब में सीएम का कैंडिडेट जमानत पर, प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट जमानत में, सदर के कैंडिडेट अदालतों से मुजरिम डिक्लेयर, पीएम के कैंडिडेट जो है उसकी जो भतीजी है वो जमानत पर। लोगों को खरीदा गया, 3 एजेंट्स इन्होंने अचकने सिलवाई हुई है, कानूनी साजिश उन्होंने की है। सिटिंग इलेक्टेड गवर्नमेंट जो अवाम के मैंडेट से आई है इसको हटाया जा रहा है। इन चोरों, डाकुओं, लुटेरों का आखिरी गेंद तक मुकाबला करेंगे। इतवार को नमाज इशा के बाद बाहर निकलना है, जबरदस्त एहतजाज करना। आज हक और सच की जीत होगी, पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद खान पुरुमीद कहते हैं तमाम पाकिस्तानियों की आवाज़ है कि पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में होने चाहिए, वॉशिंगटन में नहीं। इम्पोर्टेड पीएम एब्सोल्युटली नॉट। की जीत होगी, सबकी ज़बान पे एक आवाज़ है, सब पाकिस्तानियों की। तो पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में होंगे, वाशिंगटन में नहीं होंगे। इम्पोर्टेड पीएम एब्सोल्युटली नॉट। एहतजाज होगा, पुरअमन एहतजाज, जिस तरह वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कॉल दी है, और ये एक हक़ है पाकिस्तान के तमाम अवाम का। सब पाकिस्तानी ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के लिए लड़ रहे हैं, पाकिस्तान की गैर अहमियत के लिए स्टैंड लिया है। इमरान खान की जानिब से की गई इंतखाबी इस्लाहात यकतरफा थी। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि जिस तरह इमरान खान EVM पर वोटिंग कराना चाहते थे उस पर एतराज़ात हैं। नून लीग के साथ सियासी इख्तलाफात और नज़रियात हैं और वो कायम रहेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि सदर मुमलिकत के मुआख़ज़े और मौलाना फजलुर रहमान को सदर बनाने से मुताल्लिक़ अभी फ़ैसला नहीं हुआ। जिसके पास अक्सरियत होगी सदर बनना उसका हक़ होगा। मुल्की मसाइल के हल के लिए बलूचिस्तान अवामी पार्टी और MQM समेत तमाम सियासी कुव्वतों के साथ वर्किंग रिलेशन रखना ज़रूरी है। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से सहाफ़ी ने सवाल किया कि खान साहब को आपसे क्या मसला है। वो कहते हैं आपको अचकन नहीं पहने देना। शहबाज शरीफ ने जवाब दिया खान साहब को ये तकलीफ नहीं कि मैं जा रहा हूँ, उनको ये तकलीफ है कि शहबाज शरीफ क्यों आ रहा है। खान साहब को आपसे मसला कि आपको अचकन नहीं पहने देनी। ये ख्वाजा आसिफ ने कहा कि उनको खान साहब को ये तकलीफ नहीं कि मैं जा रहा हूँ, उनको ये तकलीफ है कि शहबाज शरीफ आ रहा है। खान साहब को आपसे मसला कि आपको अचकन नहीं पहने देनी। ये ख्वाजा आसिफ ने कहा कि उनको खान साहब को ये तकलीफ नहीं कि मैं जा रहा हूँ, उनको ये तकलीफ है कि शहबाज शरीफ आ रहा है। आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ के हमरा स्पीकर कौमी असम्बली के चेंबर पहुंचे हैं। आपको बता रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ के हमरा स्पीकर कौमी असम्बली के चेंबर पहुंचे। अजहर फारूक बताइएगा, उनके चेंबर गए हैं, क्या बातचीत हो रही है? जी, बिलावल भुट्टो जरदारी और राजा परवेज़ अशरफ की स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की मुलाकात हुई है, जिसमें मुतालबा किया है बिलावल भुट्टो जरदारी ने कि कौमी असम्बली का इजलास सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए और आज ये अदम एतमाद की तहरीक पर वो रायशुमारी जो है वो कराई जाए, बाकी एजेंडा टेक अप ना किया जाए। बिलावल भुट्टो जरदारी का स्पीकर से ये भी कहना था कि अगर वो खिलाफवर्जी करेंगे तो ये तौहीन अदालत भी होगी और अदालत के हुक्म की खिलाफ वर्जी भी होगी। इस मौके पर स्पीकर कौमी असम्बली ने वादे किया कि वो आइन और कानून के और रूल्स के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास चलाएंगे और एजेंडे के मुताबिक कौमी असम्बली की आगे बढ़ाया जाएगा। तो ये मुलाकात चेंबर में हुई है जो कि अब खत्म हो चुकी है। अजहर फारूक आप हमारे साथ हैं और बता रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ के हमरा स्पीकर कौमी असम्बली के चेंबर में पहुंचे हैं और इतलात ये आ रही हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक सिर्फ अदम एतमाद पर वोटिंग कराई जाए और इसके अलावा किसी दूसरे एजेंडे पर बात न की जाए। ऐसा कहा गया है बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से कौमी असम्बली के स्पीकर से। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा खालिद मक्सी कहते हैं इमरान खान से दरख्वास्त करता हूं, आपने कोशिश की, आपसे नहीं होता तो अपने सर पर क्यों ले रहे हैं। दिन है, सातवां दिन जो कोर्ट ने जो ऑर्डर किया ना उसको रिवर्स ले गया, समझे। कोर्ट के हिसाब से आज 3 तारीख है। मैं इमरान खान को अभी भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपने कोशिश की, अपना पूरी कोशिश की, अगर नहीं होता तो अपने क्यों सर पे ले रहे हैं। देखें, ना हमें किसी इंपॉर्टेंट मीटिंग में बुलाते थे, ना हमें अपना ऐसा समझते थे, हमारा नाम भी भूल गए थे। बाकी 2 पार्टीज़ को उनका नाम उनको याद रहते थे, हमारा तो नाम भी भूल जाते थे। मजबूरी के तहत कुछ चीज़ें हम आदमी नहीं बता सकता, हम आप समझते हैं खुद, जैसे हालात में चल रहे थे
تو وہ ابھی ایک آزادی ملی ہے تو ہم نے اپنی آزادی کو استعمال کیا. ان کو بھی ٹرائی کر لیا, اب ان کو بھی ٹرائی کر کے دیکھ لیتے ہیں. ہارس ٹریڈنگ بالکل اچھی چیز نہیں ہے. 19 میں جب ٹرمپ کے ساتھ بیٹھے تھے تو انہوں نے ڈکلیئر کیا تھا کہ ہم الائز ہیں اور بہت پرانے الائز ہیں, اور پاکستان اگر رشیا جائے ہم کیا کریں گے؟ امریکہ ڈر جائے گا ہمارے رشیا جانے سے. پہلے آپ اپنے کو اس لیول پہ لائیں کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بجائیں. انٹرنیشنل لڑائی میں, ان بڑوں کی لڑائی میں اگر ابھی پڑ جائیں بغیر تیار کیے اپنے کو, تو ہمیں نقصان ہے. سینٹ میں اپوزیشن لیڈر یوسف رضا گیلانی کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے گورنر پنجاب کو ہٹایا, وزیر اعلیٰ کو ہٹایا, یہ سب بھی امریکہ نے کیا. جس خط کا یہ ذکر کر رہے ہیں وہ روٹین کا معاملہ ہے. گورنر کو نکال دیا, ووٹ کس نے کیا, اور ایسے ہی چیف منسٹر کو ہٹا دیا, تو وہ بھی امریکہ نے کیا. یہ جو بہانہ ہے لیٹر کا, یہ روٹین میٹر ہے, وہ آتے رہتے ہیں اور وہ سارٹ آؤٹ ہو جاتے ہیں ایٹ دی لیول آف دی فرنٹ. ایم کیو پاکستان کے رہنما امین الحق کہتے ہیں 3 ہفتوں سے سرپرائز سنتے آ رہے ہیں, نتیجہ 0 نکلا, آج بھی نتیجہ 0 ہی ہوگا. آج ووٹنگ کے بعد حق اور سچ کی فتح ہوگی. ووٹنگ کرانا پارلیمنٹ کی روایت بھی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم آئین, قانون اور جمہوریت کے دائرے میں رہتے ہوئے پرامن ووٹنگ ہونی چاہیے. پچھلے 3 ہفتوں سے ہم سرپرائز سنتے چلے آ رہے ہیں اور نتیجہ 0 نکلا ہے. تو آج بھی نتیجہ 0 نکلے گا. آج ووٹنگ ہوگی اور اکثر دیکھیں گے کہ حق کے فتح ہوگی, جمہوریت کی فتح ہوگی. ایم کے پاکستان تحریک انصاف کی سب سے بڑی اتحادی رہی ہے اور ہر اچھے برے وقتوں میں ان کے ساتھ کھڑی رہی ہے. لیکن اگر کوئی چیز آئین اور قانون سے بالا کام کرنے کی کوشش کی جائے گی تو یقیناً ایم کے آئین کے ساتھ کھڑی ہوگی, قانون کے ساتھ کھڑی ہوگی اور جمہوریت کے ساتھ کھڑی. اور مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ یہ کہتے ہیں کہ سرپرائز وہ ہوتا ہے جو قانون اور آئین میں رہ کر ہو. آئین کی خلاف ورزی کون سا سرپرائز ہے؟ وہ ہوتا ہے جو قانون اور آئین کے مطابق کو بات ہو. تو یہ تو پاگل پن ہے کہ آپ قانون کو اور آئین کو جو ہے وہ فلوٹ کریں. بزدار کے خلاف تو سازش جو ہے وہ فرح خانے کی ہے اور وہ بھاگ گئی ہے دبئی. مزید خبریں رپورٹس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور اب بات کریں گے مریم اورنگزیب کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے. مریم اورنگزیب نے عدم اعتماد کے حق میں ووٹوں کی تعداد کی فہرست جاری کر دی ہے. نون لیگ کے 84, پیپلز پارٹی کے 56, ایم ایم اے کے 14 ارکان موجود ہیں. مریم اورنگزیب نے کہا ایم کیو ایم کے 6, پی ایم ایل قاف کے 2, اے این پی کا 1 رکن موجود ہے. انہوں نے بتایا پی این پی کے 4, جے ڈبلیو پی کا 1 اور 4 آزاد امیدوار بھی موجود ہیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند کہتے ہیں کہ حکومت اجلاس ملتوی کرنے کے تاخیری حربے استعمال کرے گی تو اپوزیشن کے پاس حکمت عملی تیار ہے. جیسے 90 دن کی حکومت کا ٹارگٹ تھا ویسے ہی 5 سال کی حکومت کا بھی سرپرائز دیں گے. حکومتی اراکین کو کہا جا رہا ہے کہ وہ تھوڑی سی تقریریں کریں گے لمبی اور اجلاس کو ملتوی کریں گے, تو اس پر آپ لوگوں کی حکمت عملی کوئی تیار ہے؟ کوئی آپ نے حکمت عملی تیار ہے؟ بلکہ کر رہے ہیں جو سرپرائزوں کا کہتے ہیں. سرپرائز کیا ہے؟ جس طرح 90 دن کی حکومت کا پہلا ٹارگٹ تھا, اس پہ 5 سال کی طرح سرپرائز کی. وزیر اعظم عمران خان کا امپورٹڈ حکومت ماننے سے 2 ٹوک انکار. اتوار کو احتجاج کی کال دے دی. قوم سے خطاب میں کہا کہ عوام اتوار کو عشاء کے بعد احتجاج کے لیے نکلیں, پرم احتجاج کریں. باہر سے امپورٹ کر کے نئی حکومت لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان اس لیے نہیں بنا تھا کہ ہم نے کسی کی غلامی کرنی ہے. عوام نے اپنی جمہوریت اور خودداری کی حفاظت کرنی ہے. تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی. وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے خطاب میں کہا کہ دل تو بہت تھا کہ مراسلہ عوام کے سامنے رکھوں. مراسلہ ایک سائفر پیغام تھا جو کہ ٹاپ سیکرٹ ہوتا ہے. مراسلے پر ایک کوڈ ہوتا ہے, پبلک نہیں کر سکتا تھا. مراسلہ یہ کیا ہے؟ پہلے تو یہ سمجھیں ایک سائفر ایک ہوتا ہے. سائفر کا مطلب کیا ہے؟ ہماری جو ایمبسیز ہوتی ہیں باہر, وہ فورن آفس کو ایک کوڈڈ میسج میں سیکرٹ میسیجنگ کرتی ہیں کہ جو بھی ان کی انٹریکشن ہو رہا دوسرے ملکوں میں ہو رہا ہوتا ہے. سائفر میسج آتی ہے, یہ ٹاپ سیکرٹ ہوتی ہے. کیوں نہیں میں وہ کاغذ پبلک میں دے سکتا؟ کیوں نہیں میں میڈیا کو دے سکتا؟ کیونکہ اس کے اوپر کوڈ ہوتی ہے. سائفر پبلش کر دیں, باہر کی دنیا کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کی کوڈ کیا ہے. لہٰذا ہماری جو جتنی بھی سیکرٹ انفارمیشن ہے وہ ساری ایکسپوز ہو جائے گی. اس لیے میں یہ پبلک کو نہیں دے سکتا. امریکہ میں جو امبیسڈر تھا اس کی ایک ملاقات ہوئی امریکن آفیشل کے ساتھ. امریکن آفیشل جو تھا اس نے پہلے کہا کہ جی عمران خان کو روس نہیں جانا چاہیے. ابھی عدم اعتماد درج نہیں ہوا تھا پاکستان میں, اس سے پہلے یہ کہہ رہا ہے اگر عمران خان اس میں سے بچ جاتا ہے عدم اعتماد سے
तो पाकिस्तान को बड़ा मुश्किल यानी कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। लेकिन अगर वो हार जाता है तो पाकिस्तान को माफ़ कर दिया जाएगा। उसने कहा जो भी आएगा माफ़ कर देगा, यानी कि उसको पता था कि किसने आना है, किसने अचकन सलवाई हुई है। अमेरिका के डिप्लोमेट्स हमारे लोगों से मिल रहे हैं चंद महीने पहले। हमारे मेरे अपने दो आके, एक मेरा केपी का मिनिस्टर आतिफ खान, वो मुझे बताता है कि हमारी शंदाना हमारी MNA है, वो कहते जी हमें अमेरिकन एम्बेसी में बुला के उन्होंने बाकायदा कहा अदम एतमाद आने लगी है इमरान खान के ऊपर। क्यों? उनको पता था कि जनाब शेरवानी सिलाई हुई है शहबाज शरीफ ने। उसने बाकायदा मैसेजिंग की, उसने कहा जनाब बेगर्स आर नॉट चूजर्स। नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल का ट्वीट लिखते हैं कि इमरान खान न्याजी भारतीय खारजा पॉलिसी की तारीफियों के पुल बांध रहे हैं। लगता है कि इमरान न्याजी भारतीय वजारत खारजा के PRO हैं। आज इमरान खान एक तरफ और तमाम जमहूरी क़ुव्वतें दूसरी तरफ हैं, जिन्होंने 2018 में मजमूई तौर पर 70% वोट लिए थे। इमरान न्याजी के बकौल ये 70% गद्दार हैं और वो अकेले मुहिब्बे वतन हैं। जो शख्स ऐसा दावा करे उसकी जहनी कैफियत पर कुछ कहना फजूल है। मज़ीद खबरें और रिपोर्ट्स एक ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।